बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 8 मार्च है। ईरान पर अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादियों के हमले का 9वां दिन, जंग 9वें दिन में दाखिल हो गई है। इस वीडियो में एक तो हम करंट सिचुएशन के ऊपर बात करेंगे, क्या चल रहा है मिडल ईस्ट में, कितने हमले किससे किस पर हो रहे हैं। लेकिन इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम बात करेंगे कि 9वें रोज ईरान की सबसे बड़ी कामयाबी क्या है। इस वक्त इंसानी तारीख की सबसे ताकतवर फौज को किस हैरानकुन सूरत हाल का सामना है, सैटेलाइट इमेजेस क्या बताते हैं और क्यों सैटेलाइट इमेज प्रोवाइड करने वाली कंपनीज को मजबूर किया जा रहा है कि इसराइल में और मिडिल ईस्ट में, मशरिक वुस्ता में अमरीकी अड्डों की होने वाली तबाही, ये तस्वीर ना दिखाई जाए। उसके हवाले से फ्रांस 24 ने, ABC न्यूज़ ने और दीगर खबर रसां इदारों ने कुछ हैरानकुन तफसीलात सामने रखी हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि अमरीका की फ़ौज जो इस वक्त है, बनी नौ इंसान में, इंसान की तारीख में, ये दुनिया जब से बनी उस वक्त से आज तक जो रिपोर्टेड हिस्ट्री है उसमें यह कहा जाता है और इस पर इत्तफाक है तमाम मुबस्सरीन का, तमाम एक्सपर्ट्स का, माहिरीन का, तमाम तज्जिया निगारों का, कि इंसानी तारीख में आज तक इतनी ताकतवर तरीन फौज जो इस वक्त अमेरिका की है, इससे ताकतवर फौज किसी और मुल्क, किसी और एम्पायर के पास नहीं रही। जितना जदीद तरीन, खतरनाक तरीन असलहा इनके पास है, जितनी जिद्दत के साथ और जितने फंड्स इनको अवेलेबल हैं अपनी फौज और अपने फौजी अजाइम को आगे बढ़ाने के लिए, इंसानी तारीख में कभी कोई एक फौज ऐसी नहीं रही जिसको इतना ताकतवर कहा जा सकता है। लेकिन आज इस ताकतवर तरीन फौज की क्या सूरत हाल है, यानी ये वो वक्त है, 9वां दिन वो वक्त है जिस वक्त अमेरिका और इसराइल अपने तई ये फैसला कर बैठे थे कि हम पोस्ट वॉर सिनेरियो को डिस्कस कर रहे होंगे। दुनिया भर के टीवी चैनल्स, टॉक शोज और यूट्यूब और सोशल मीडिया के ऊपर डिस्कशन हो रही होगी कि अब ईरान का पोस्ट वॉर सिनेरियो क्या है, यानी जंग के बाद की सूरत हाल को डिस्कस करना था। लेकिन आज भी दुनिया भर की न्यूज ऑर्गेनाइजेशंस लाइव पेज खोलकर बैठी हैं और हर गुजरते लम्हे के साथ किसी नए हमले को रिपोर्ट किया जा रहा है। आखिर यह माजरा जो है वो किस तरीके से अनफोल्ड होता है कि ईरान को इतना अंडर एस्टिमेट कैसे कर गया डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू, किस किस्म की मंसूबाबंदी थी, और जब जंग जो है वो सफ़े से निकलकर, क्लोज डोर खुफिया मीटिंग से निकलकर मैदान जंग में पहुंची, तो मैदान जंग में ईरान जो है उसने नक्शा तब्दील कर दिया। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ये दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि हमने ईरान की कमर तोड़ दी है, हमने ईरान को तबाह बर्बाद कर दिया है और दुनिया जो है वो ईरान का एक नया नक्शा देखेगी इस जंग के खात्मे के बाद। अब उस नक्शे से मुराद उनकी वहां की रजीम चेंज है या फिर बाकायदा ईरान के बॉर्डर्स रीड्रॉ करने की, मिडिल ईस्ट में एक नया मुल्क जो है वो तश्कील देने की बात हो रही है। तमाम खबरें आपके सामने रखूंगा, लेकिन आगाज में मैं सिर्फ चंद सेकंड, अगरचे कल मैंने इसके ऊपर बड़ी तफसील से बात की थी, लेकिन चंद सेकंड सिर्फ आप सुन लें। डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़श्ता रोज ये दावा किया था कि हमने नेस्तो नाबूद कर दिया है ईरान की फौज और उसकी फौजी ताकत को, और फिर उसके बाद से जो गुजरने वाले 24 घंटे हैं वो अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादियों के लिए अब तक के सबसे तबाहकुन घंटे साबित हुए हैं, क्योंकि अब इंपैक्ट ऑन ग्राउंड जो है वो रिपोर्ट हो रहा है। इंटरसेप्शंस उस तरीके से नहीं हो रही, ईरानियन ड्रोन्स और मिसाइल्स जो हैं वो अपने टारगेट्स को हिट कर रहे हैं और जो नुकसानात हो रहे हैं उसके नतीजे में उनको अंडर रिपोर्ट किया जा रहा है। बाय डिजाइन अमेरिका और इसराइल ने मीडिया के ऊपर पाबंदियां लगाई हुई हैं कि आप ये इमेजेस, ये तफसीलात, ये वीडियो फुटेजेस शाया ना करें, क्योंकि इंटरनली एक बहुत बड़ा प्रेशर जो है वो माउंट होना शुरू हो जाएगा ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन पर और नेतन्याहू पर कि वो एक ऐसी जंग में किस तरीके से बगैर तैयारी के घुस गए कि जिसमें उनके जो एंड गेम है, जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो अचीव ही नहीं हो पा रहे और गोल पोस्ट जो है उसको बाकायदा बार बार चेंज किया जा रहा है। देखें क्या कहा था डोनाल्ड ट्रंप ने। और एक डिस्क्लेमर जरूर मैं दे दूं, बहुत सारे दोस्त जो हैं वो ये कह रहे हैं कि आप वीडियोस नहीं दिखा रहे, आप तस्वीर नहीं दिखा रहे। इस वक्त जाहिर है कि एक बड़ा जो है वो सेंसर जो है वो चल रहा है और इन इमेजेस को दिखाने पर बहुत सारे चैनल्स जो हैं उनको डाउन किया जा रहा है, वो जो है उनके ऊपर पाबंदियां लग रही हैं, चैनल्स डिलीट हो रहे हैं और इसके साथ
ساتھ ہی یہ اس ساری صورتحال کی وجہ سے کچھ ایسی چیزیں ہیں جو خاص طور پر جس کی آپ وجہ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جو کاپی رائٹس ہیں اس کی وجہ سے وہ امیجز جو ہے اس طریقے سے نہیں دکھائے جا سکتے. بہرحال سن لیں آپ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کہا, پھر میں آپ کے سامنے وہ تفصیلات رکھوں گا جو گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سامنے آئی ہیں, اور اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے وہ کیوں حیران کن ہے دنیا کی طاقتور ترین فوج کے لیے. یہ سنیے. We're doing by the way, in Iran, we're doing very well. Somebody said, how would you score it from 0 to 10? I said, I'd give it a 12 to a 15. Their army is gone. They're just about, look, their navy is gone. Their communications are gone. Their leaders are gone. 2 sets of their leaders are gone. They're down to their 3rd set. Their air force is wiped out entirely. Think of it. They have 32 ships. All 32 are at the bottom of the ocean. Other than that, they're doing very well, Coach. Very well. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ تمام ان کے نیوی کے جہاز جو ہیں وہ سمندر کی تہہ میں پہنچا دیے گئے ہیں. ان کی ایئر فورس ایران کی جو ہے وہ وائپ آؤٹ ہو گئی ہے. پاسداران انقلاب ختم ہو گئے ہیں. ایران کی فوج ختم ہو گئی ہے. اور ہم نے ایران کے اوپر ایک ایسا غلبہ پا لیا ہے کہ جس کا ہم ارادہ کر کے نکلے تھے. لیکن یہاں پر ہم دیکھتے ہیں یہ فرانس 24 رپورٹ کر رہا ہے کہ لیڈنگ سیٹلائٹ فارم ٹو ہولڈ بیک گلف سٹیٹس امیجز, کہ جو پلانٹ لیب ہے ایک لیڈنگ پرووائیڈر ہے ہائی ریزولوشن امیجز کا, جن کو خلا سے زمین کی تصویریں اتاری جاتی ہیں وہ پرووائیڈ کرتا ہے. اور یہ سروس جو ہے وہ پیسے کے عوض دستیاب ہے کوئی اگر یہ امیجز لینا چاہتا ہے. لیکن پلانٹ لیب نے اس وقت اسرائیل میں, مڈل ایسٹ میں امریکی فوجی اڈے جہاں پر ہیں وہاں پر ہونے والی تباہی کے مناظر جو کہ سیٹلائٹ سے لی گئی تصاویر ہیں ان کو شائع کرنے سے, ان کو پرووائیڈ کرنے سے انکار کر دیا. اور یہی پلانٹ لیب ایران میں جتنی بھی تباہی ہو رہی ہے, ایران میں بلا شبہ بڑی بھرپور قسم کی سٹرائکس کی گئی ہیں. 2003 عراق کی جو انویژن تھی امریکہ کی, اس کے مقابلے میں 2 گنا حملے کیے گئے ہیں. یعنی اسی وقت میں اس سے ڈبل اٹیکس جو ہیں جو عراق میں کیے گئے تھے اس سے ڈبل اٹیکس جو ہیں وہ ایران پر کیے گئے ہیں. لیکن وہ سیٹلائٹ امیجز جو ہیں وہ باقاعدہ دکھائے جا رہے ہیں, جبکہ جو تباہی اور بربادی اس وقت اسرائیل میں جاری ہے, جو تباہی اور بربادی اس وقت امریکی اڈوں پر چل رہی ہے بحرین میں, کویت میں, قطر میں, متحدہ عرب امارات میں, اس پورے ریجن میں مختلف ممالک میں جو امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اس کی سیٹلائٹ امیجز جو ہے وہ ہولڈ بیک کر لیے گئے ہیں پلانٹ لیب کی طرف سے. اور 96 گھنٹے گزرنے کے بعد, یعنی کہ جب وہاں پر صفائی ستھرائی کا کام ہو جائے, ملبہ ہٹا لیا جائے, دھوئیں کے بادل چھٹ جائیں, تو اس وقت وہ امیجز جاری کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ تباہی اور بربادی جو نفسیاتی طور پر ان کا مورال ڈاؤن کر سکتی ہے وہ امیجز باہر نہ آئیں. اس کے باوجود جو امیجز کے حوالے سے انالیسز ABC نیوز نے سامنے رکھا ہے, اور اب سے 47 منٹ پہلے BBC نے ایک آرٹیکل لکھا ہے, ان میپس 9 days of strikes across the Middle East. اکراس مڈل ایسٹ جو تباہی اور بربادی ہوئی ہے ایران کی جانب سے اٹیکس کی وجہ سے, اس کی ایک امیجری جو ہے وہ شائع کی ہے BBC نے, اور انہوں نے دکھایا کہ کس طریقے سے ایران میں بھی بھرپور قسم کے اٹیکس ہوئے ہیں, اور جو ایرانی سٹرائکس ہیں وہ حیران کن طور پر پورے اسرائیل میں, تل اویو میں, حیفا میں اور بیروت لبنان میں جو امیجز آ رہے ہیں وہاں کے بھی امیجز دکھا رہے ہیں. اور اسرائیل کی جو ہے تباہی اور بربادی جس طریقے سے ہو رہی ہے, اور خاص طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں نے گزشتہ روز تذکرہ بھی کیا کہ CNN نے ایک حیران کن طور پر ایک یوں سمجھیں کہ اعتراف کیا. انہوں نے ایک رپورٹ شائع کی کہ جس وقت ہم اسرائیلی آرمی کے ساتھ امبیڈ ہو کر اسرائیل میں موجود ہیں اور یہاں سے رپورٹ کریں تو ہم پر پابندیاں ہیں, ہم نمبر آف کیجولٹیز اس طریقے سے رپورٹ نہیں کر پا رہے, جو لوگ مارے جا رہے ہیں ان کی تفصیلات نہیں دے پا رہے, جو وہاں پر حملے ہو رہے ہیں, میزائل آ کر زمین پر لگ رہے ہیں, جو ڈرونز گر رہے ہیں, ان کی امیجز, ان کی تصاویر دکھانے پر پابندی ہے. لائیو ٹرانسمیشن تو بالکل ہی کرنے پر پابندی ہے. انڈین جرنلسٹ جو ہیں وہ وہاں کا احوال بتا رہے ہیں کہ 100 فٹ اور 100 میٹر نیچے زیر زمین جو بنکرز اور سرنگیں بنی ہوئی ہیں وہ بھی لرز رہی ہیں. اور اس وقت جو سٹیٹڈ نمبر الجزیرہ سمیت دنیا بھر کی آرگنائزیشنز اور خاص طور پر BBC نے رپورٹ کیا ہے کہ 2000 سے زائد زخمی ابھی گزشتہ 2 سے 3 روز کے دوران اسرائیلی ہاسپٹلز
में पहुंचे हैं, ये वो लोग हैं जो जख्मी हुए हैं। फिर हम देखते हैं खास तौर पर बड़ा हैरान कुन जो है वो स्टेटमेंट सैयद अब्बास इराक्ची, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर, और उन्होंने बाकायदा ये कहा कि हमारे वो जो पैगाम था मसूद पेज़ेश्कियान का, कि जिसमें उन्होंने कहा कि हम अपने हमसाया ममालिक को निशाना नहीं बनाएंगे जब तक इन ममालिक से हम पर हमला नहीं होता, अमेरिका और इसराइल यहाँ के अड्डे इस्तेमाल करके हम पर अटैक नहीं करते, उस वक्त तक हम इनके ऊपर अटैक नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि इसको मिस यूज किया गया, डोनाल्ड ट्रंप ने इसको इस्तेमाल किया और यह कहा कि हमने सरेंडर कर दिया है तो फिर जवाब हाजिर है। उस वक्त से अब तक इंटेंसिफाई हो गए हैं ईरान की तरफ से होने वाले हमलों की तादाद में वाज़े तौर पर इजाफा रिपोर्ट किया जा रहा है। कुछ ऐसी तफसीलात हैं, यकीनन मैं अगली वीडियो में आपके सामने रखूंगा कि इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात खासतौर पर वहां पर क्या हो रहा है, और जो समंदर के पानी को पोर्टेबल वाटर में कन्वर्ट करने का डीसैलिनेशन प्लांट होता है, पीने के काबिल बनाना समंदर के पानी को, बड़ा इसको जंगी जराइम में तस्वुर किया जाता है। ईरान ने यह कहा कि हमारे एक डीसैलिनेशन प्लांट के ऊपर हमला किया, उसको तबाह किया गया, और ये प्रेसिडेंस जो सेट किया गया है, ये जो मिसाल कायम की गई है, इस मिसाल का खमियाजा आपको जल्द भुगतना पड़ेगा। और उसके फौरन बाद हमने देखा कि जो बहरीन की इंटीरियर मिनिस्ट्री है वो ये कह रही है कि हमारे डीसैलिनेशन प्लांट को तबाह कर दिया गया है। जो गल्फ है, ख़ास तौर पर जो खलीजी ममालिक हैं, दुनिया भर में जितना भी डीसैलिनेशन का काम होता है, जो डीसैलिनेशन प्लांट्स लगे हुए हैं, उसका 60% 60% जो है वो सिर्फ इन ममालिक में मौजूद है, और ये अपनी ज़रूरत का 70% 60% मुख्तलिफ ममालिक के मुख्तलिफ रेशो है, 80% 90% समंदर के पानी को पीने के काबिल बनाने के डीसैलिनेशन प्लांट्स के थ्रू हासिल करते हैं। और ईरान ने कहा है कि क्योंकि हमारे डीसैलिनेशन प्लांट के ऊपर हमला हो रहा है, तो अब हम बदले में उस मुल्क जहां से ये हमला कैरी आउट किया गया उसको हम निशाना बनाएंगे, और पहला टारगेट उनका बहरीन रहा। फिर हम ये देखते हैं कि सैयद अब्बास इराक्ची ने जो डोनाल्ड ट्रंप के नाम पैगाम लिखा है, वो पैगाम बड़ा हैरान कुन है। उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट पेज़ेश्कियान की जो ओपननेस थी, कि खुले दिल से उन्होंने डी एस्केलेशन का एक पैगाम दिया अपने रीजन में, और उसमें शर्त ये रखी कि जो हमारे हमसाए हैं उनकी फ़िज़ाई हदूद, उनकी उनकी सरजमीन और उनके पानियों का इस्तेमाल ईरानी अवाम पर हमले के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। और इस हमारे डी एस्केलेशन के पैगाम को डोनाल्ड ट्रंप ने मिस इंटरप्रेट किया, और हमारी जो सलाहियत है, हमारी डिटर्मिनेशन है और हमारा इंटेंट है, उसको बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि हम न्यूटन का जो थर्ड लॉ ऑफ मोशन है कि हर एक्शन का इक्वल रिएक्शन होगा और अपोजिट डायरेक्शन में होगा, हम अब वो कर रहे हैं। ये पैगाम दिया है सैयद अब्बास इराक्ची। आगे लिखते हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप को एस्केलेशन चाहिए, यानी मजीद वो तनाव में और कश्मकश में, लड़ाई में इजाफा चाहते हैं, इट इज़ प्रिसाइजली ये वही चीज़ है जिसके लिए हमारी ताकतवर मुसल्लह अफवाज अरसा दराज से तैयारी कर रही थी, और यही डोनाल्ड ट्रंप को बदले में मिलेगा। आगे वो लिखते हैं कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस जंग के फैलाव में इजाफे की, और हम जो अपने दिफा का हक इस्तेमाल करते हुए दीगर ममालिक में मौजूद अमरीकी अड्डों को निशाना बना रहे हैं, इसका कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी लाइज स्क्वेयरली विद ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन। फिर आगे कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की ये जो एक हफ्ते का मिस एडवेंचर है, इससे अमरीकी फौज को $100 अरब का नुकसान हुआ। दैट्स अ बिग नंबर जो उन्होंने कहा कि $100 अरब का नुकसान हुआ है, इन एडिशन टू द लाइव्स ऑफ यंग सोल्जर्स, के जो नौजवान फौजी मारे गए उसके अलावा, क्योंकि जान जो है वो उन्होंने कहा कि प्राइसलेस होती है, लेकिन $100 अरब का नुकसान अमेरिकी फौज का हो गया। जब मार्केट्स दोबारा खुलेंगी, जो कॉस्ट है वो मजीद बढ़ेगी, और ऑर्डिनरी अमेरिकन सिटीजन्स जो हैं वो उसको पे करेंगे पंप स्टेशंस के ऊपर। डोनाल्ड ट्रंप का जो नेशनल इंटेलिजेंस काउंसिल है, और ये खबर बड़ी हैरान कुन है, अमेरिका की जो 18 इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उन्होंने मिलकर यक ज़बान होकर यह रिपोर्ट किया है कि जो अमेरिकी हमले हैं दे आर डेस्टिन्ड टू फेल। अगर इनका ऑब्जेक्टिव ये है कि आपने ईरान में निज़ाम तब्दील करना है, रजीम का खात्मा करना है, तो अमरीकी हमलों के ज़रिए ये मुमकिन नहीं हो पाएगा। आई ऑल्सो वार्न्ड मिस्टर ट्रम्प्स ऑनवॉइस, यानी उन्होंने कहा कि जो इनके मंदूब आए थे जब ये मुज़ाकरात चल रहे थे इससे जंग से आन पहले, उनको ये मैंने वाजे किया था डोनाल्ड ट्रंप को ये पैगाम दे दें कि हमारे ऊपर हमला करके उसकी बार्गेनिंग पोजीशन बेहतर नहीं हो जाएगी। क्या
मेरी ये वार्निंग्स कन्वे की गई थी डोनाल्ड ट्रंप को, अमेरिका के लोगों को। फिर आगे उन्होंने जाहिर है कि इसको कंटिन्यूएशन में लिखा, लेकिन हैरान कुन तौर पर स्टीव विटकॉफ जो कि डोनाल्ड ट्रंप के नुमाइंदे खुसूसी हैं मिडल ईस्ट के लिए, मशरिक वस्ता के लिए, उन्होंने रिन्यू किया है अपनी ऑफर को कि अभी भी बैठकर बातचीत हो सकती है। यानी जंग के दौरान, हमलों के दौरान जब आप ये पैगाम दें कि हम बातचीत के जरिए अभी भी एक डील की तरफ पहुंच सकते हैं, इसका मतलब यह है कि डोनाल्ड ट्रंप जिन ऑब्जेक्टिव्स को लेकर इस जंग में कूदा था वो नहीं मिल रहे। रॉयटर्स लिख रहा है कि सऊदी अरब जो है उसने तेहरान को यह पैगाम दिया है कि अगर डिप्लोमेटिक सेटलमेंट होती है हम उसके हामी हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान एक डिप्लोमेटिक सेटलमेंट, सफारती हल जो है वो हो जाना चाहिए, लेकिन अगर हमारे ऊपर अटैक्स होते हैं, हमारे एनर्जी सेक्टर के ऊपर अटैक होते हैं, तो फिर हमें इसका जवाब देना होगा। और 4 सोर्सेज फेमिलियर विद द मैटर टोल्ड रॉयटर्स रिपोर्ट कर रहा है कि सऊदी अरब ने जवाबी हमले की धमकी ईरान को दे दी है। साथ ही हम देख रहे हैं कि जो मिडिल ईस्ट आए है वो इस वक्त ये दावा कर रहा है कि जो प्रिसीजन है, जितनी एक्यूरेसी ईरानी हमलों में सामने आ रही है, जाहिर है कि अब हमले हो रहे हैं जिनको तस्लीम नहीं कर रहा। इसराइल और अमेरिका एक तरफ ये कह रहे हैं कि हमने तबाह बर्बाद कर दिया है, ईरान के पास फौज, एक पोटेंट फौज मौजूद नहीं है, पासदारान इनकलाब खत्म हो गए हैं, ईरानी फौज खत्म हो गई है, उनका हेडक्वार्टर तबाह हो गया, उनकी लीडरशिप खत्म हो गई है, उनकी एयर स्पेस जो है उसके ऊपर हमारा गलबा है, उनकी फिजाओं को हम मुसख्खर कर चुके, उनकी नेवी को हम तबाह बर्बाद कर चुके। लेकिन मिडिल ईस्ट आई कह रहा है, वॉशिंगटन पोस्ट कह रहा है, वॉल स्ट्रीट जर्नल कह रहा है, CNN कह रहा है, BBC कह रहा है, पूरी दुनिया का मीडिया इसके ऊपर डिबेट कर रहा है कि ईरान के जो हमलों की प्रिसीजन है, यानी कि जो जिस तरीके से वो टारगेट को स्पेसिफिकली हिट कर रहे हैं मिडिल ईस्ट में, गल्फ स्टेट्स में और इसराइल में, क्या इसके पीछे कौन है? और ये दावा किया जा रहा है कि रशिया लाइकली बिहाइंड ईरान्स इंक्रीज्ड प्रिसीजन इन हिटिंग गल्फ टारगेट्स। खास तौर पर जो खलीजी ममालिक में टारगेट्स हैं उनको हिट करने में मिडिल ईस्ट आई के मुताबिक रशिया जो है उसकी इंटेलिजेंस जो है वो ईरान की मदद कर रही है। अब इसके ऊपर बातचीत चल रही है। साथ में चाइना नाउ जो है वो ये दावा करता है कि चाइना जो है उसने सैटेलाइट इमेजेस, एक तरफ प्लैनेट लैब और दीगर जो सैटेलाइट इमेजेस फराहम करने वाले इदारे हैं उन्होंने बंद कर दिया है, लेकिन चाइना जो है उसके सैटेलाइट जो है वो ईरान के लिए काम कर रहे हैं, ये दावा किया है। प्रेस टीवी जो है वो अली लारीजानी का स्टेटमेंट, बड़ा ही जिसे कहते हैं कि इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, जिसमें सैयद अली लारीजानी जो है वो कहते हैं कि वी विल नॉट लेट ट्रंप गो, हम ट्रंप को जाने नहीं देंगे, उसको इस जंग की कीमत अदा करनी पड़ेगी। उसने हमारे रहबरे मुअज़्ज़म, हमारे लीडर और हमारे लोगों को मारा है। ये कोई सादा मामला नहीं है। दिस इज नॉट अ सिंपल मैटर। वी वॉन्ट लीव हिम अलोन अंटिल वी रिटेलिएट इन काइंड, कि जब तक हम अपना बदला मुकम्मल नहीं करते उस वक्त तक हम डोनाल्ड ट्रंप को नहीं छोड़ेंगे, अमेरिका को नहीं छोड़ेंगे। तेहरान टाइम्स जो है वो ये दावा करता है कि हमने 7 एडवांस्ड न्यू रडार्स जो हैं अमरीकी अफवाज के, उनको तबाह कर दिया है और अब इसराइल और अमेरिका की आंखें हम मुकम्मल तौर पर छीन चुके, ब्लाइंड कर चुके हैं अमेरिका और इसराइल को इस जंग में। BBC जो है वो रिपोर्ट करता है कि पासदाराने इनकलाब का कहना है कि ईरान की मुसल्लह अफवाज ऑपरेशन की मौजूदा रफ्तार से कम से कम 6 माह की शदीद जंग जारी रखने की सलाहियत रखती है। नाउ दिस इज अ बिग न्यूज। यानी डोनाल्ड ट्रंप जहां यह दावा कर रहा है कि हमने तो ऑब्लिटरेट कर दिया, हमने खत्म कर दिया है ईरान की अफवाज को। ईरान की अफवाज कहते हैं कि हम 6 माह उस शिद्दत से, जिस शिद्दत से अब लड़ाई जा रही है, यानी कि नंबर ऑफ ड्रोन्स, नंबर ऑफ अटैक्स, नंबर ऑफ मिसाइल स्ट्राइक्स, नंबर ऑफ ऑपरेशंस जो ईरान की तरफ से इस वक्त हो रहे हैं या गुज़श्ता 8 दिन में और 9वें दिन के आगाज तक हो चुके हैं, हम इसी रफ्तार से अगले 6 माह तक लड़ने की सलाहियत रखते हैं। ये बहुत बड़ा क्लेम है जो पासदाराने इनकलाब की तरफ से सामने आया और पूरी दुनिया में अब ये रिपोर्ट हो रहा है। द इकोनॉमिस्ट लिखता है, नाउ अगेन अमेरिका और उसके इत्तेहादी ममालिक में मौजूद मीडिया इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के वॉर एम्बिशंस थे या वॉर गोल्स थे उनके नाकाम होने का किस तरीके से ऐलान कर रहा है। द इकोनॉमिस्ट लिखता है कि ईरान हैज फायर्ड मोर देन 2000 ड्रोन्स एट इजराइल, अरब स्टेट्स, इराक, अजरबैजान, साइप्रस एंड टर्की इन द पास्ट वीक। वी एक्सप्लेन व्हाई अमेरिका इज स्ट्रगलिंग अगेंस्ट दीज वेपन्स। हम भी उसके ऊपर पहले बात कर चुके वीडियोस में, लेकिन पूरी दुनिया
جو ہے وہ مغربی میڈیا اس وقت کہہ رہا ہے کہ آخر کیوں امریکہ جدید ترین طاقتور ترین ایڈوانس ترین جو ٹیکنالوجی سے لیس ملک ہے وہ ان ڈرونز کا کوئی حل کیوں نہیں نکال پا رہا. 2000 سے زائد ڈرونز جو ہیں وہ فائر ہو چکے اور انہوں نے تباہی اور بربادی مچائی ہوئی ہے امریکن بیسز پہ. یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے انوائے خصوصی ایلچی سٹیو وٹکاف بی بی سی میرے سامنے موجود ہے. یہ کہتے ہیں کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی نمائندے اور امریکہ کے اعلیٰ مذاکرات کار سٹیو وٹکاف نے کہا ہے کہ ایرانی حکومت کے پاس جو کچھ باقی ہے اس کے ساتھ معاہدے تک پہنچنے کی ابھی بھی گنجائش ہے. سٹیو وٹکاف نے کہا کہ میرے خیال میں یہ ایک امکان ہے. انہوں نے مزید کہا کہ میرے خیال میں یہ فیصلہ کرنا ان پر منحصر ہے، لیکن بات چیت کے اس پہلے دور میں وہ زیادہ تعاون کرنے والے نہیں لگے. وٹکاف نے یورینیم کو افزودہ کرنے سے متعلق ایران کے اصرار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ انہوں نے 60% افزودگی کے ساتھ ایندھن رکھنے پر بھی فخر کیا جو 11 بموں کے لیے کافی ہے. سٹیو وٹکاف کا کہنا تھا کہ ایرانی حکام نے انہیں اور ٹرمپ کے داماد اور ایک اور اعلیٰ امریکی مذاکرات کار جیرڈ کشنر سے کہا کہ ہم آپ کو سفارتی طور پر وہ نہیں دیں گے جو آپ فوجی طور پر حاصل نہیں کر سکتے. میرے خیال میں انہیں رویے میں تبدیلی کی ضرورت ہے. یعنی ایک بڑا ہی حیران کن جو ہے وہ چیز سامنے آ رہی ہے. اس بات کا پہلے اعتراف امریکیوں نے کیا، امریکی انتظامیہ نے کیا کہ ان مذاکرات کے دوران ہم نے پیسے کی پیشکش بھی کی کہ آپ جتنا پیسہ چاہتے ہیں ہم نوٹوں سے ڈالر سے آپ کا منہ بھرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن ایران جو ہے وہ ٹس سے مس نہیں ہوا اور اس کا جھکنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ایران کا میسج بڑا کلیئر تھا کہ ڈپلومیٹکلی ٹیبل پر بیٹھ کر ہم آپ کو وہ نہیں دے سکتے جو آپ ہم سے فوج کشی کر کے بھی، ہم پر حملہ کر کے بھی ہم سے نہیں لے سکتے. ساتھ ہی میں الجزیرہ جو ہے اس کا تھریڈ اس کے اوپر آنے سے پہلے I'll try to be as quick as possible کہ جہاں پر جو خبریں ہیں اس میں خاص طور پر ایرانی صدر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنا سخت دباؤ ڈالا جائے گا ہمارا رد عمل بھی اتنا ہی سخت ہوگا، کوئی کسی جو ہے وہ مغالطے میں نہ رہے. چین جو ہے اس نے ایران پر حملوں کی مخالفت کی ہے اور حملے فوری طور پر روکنے کا مطالبہ کیا ہے. امریکی فوج کی تربیتی مشقیں جو ہیں، جو ان کی ملٹری ایکسرسائزز ہیں وہ پوسٹ پون ہو گئی ہیں اور اس کی وجہ سے یہ کیا آسرائیاں کی جا رہی ہیں کہ ممکنہ طور پر بوٹس آن گراؤنڈ کی بات ہو سکتی ہے. ایران کی گراؤنڈ انویژن آن دا ٹیبل ہے. میرا خیال ہے کہ یہ آف دا ٹیبل ہے. وہ جو اس وقت جنگ کی صورتحال اب تک نظر آئی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اتنی بڑی حماقت، اگرچہ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ جب طاقت کا نشہ آپ کے دماغ پر سوار ہوتا ہے تو آپ یقیناً بہت بڑی بڑی مس کیلکولیشنز اور غلطیاں بھی کر جاتے ہیں. اسی جنگ کو دیکھ لیں، اس کے آغاز سے اب تک یہ مس کیلکولیشن ہی تھی جب یہ سوچا گیا کہ ہم ایران پر حملہ کریں گے، نیچے سے لوگوں کی پاپولر اپرائزنگ ہو جائے گی، تختہ الٹ جائے گا، اپنی مرضی کی حکومت قائم ہو جائے گی. ایرانین ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ صرف وہی راستے میں حائل ہے. وہ بہت بڑی مس کیلکولیشن ثابت ہوئی. پھر یہ مس کیلکولیشن تھی کہ ہم پر جوابی طور پر حملہ نہیں ہوگا، بس 2-4 میزائل اور ڈرون جو ہے وہ مارے جائیں گے اور اس کے بعد ڈی ایسکیلیشن ہو جائے گی. ایران ابھی تک یہ ثابت کر رہا ہے کہ شاید انہوں نے اسی جنگ کی تیاری جو ہے وہ آج تک کی ہوئی تھی اور اپنا جو ٹرو پوٹینشیل ہے اس کو اس سے پہلے ہونے والے حملوں میں ایکسپوز نہیں کیا تھا. بہرحال ساتھ ہی جو ہے وہ جو خبریں چل رہی ہیں اس میں سعودی عرب جوابی حملے کی دھمکی جو ہے وہ دے رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ جو نقشہ ہے وہ تبدیل ہو جائے گا، مڈل ایسٹ کا ایران کا نقشہ جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. ایران کہہ رہا ہے کہ ہمیں دفاع کا حق حاصل ہے، خطے میں امریکی اڈے استعمال ہوئے تو ہم کریں گے، جواب دیں گے. سعودی وزارت دفاع کہتی ہے کہ 8 ڈرونز جو ہیں وہ ہماری فضائی حدود میں داخل ہوئے، ان کو تباہ کر دیا گیا ہے. ساتھ ہی اس وقت الجزیرہ جو ہے وہ پورے گزشتہ 9 گھنٹے کو ریکیپ کرتے ہوئے مختلف ایونٹس کو رپورٹ کر رہا ہے، جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے 6 سروس ممبرز کی جو مارا جانا ہے، اس جو بین کلڈ ایرانین اسٹرائک ان کویت، ان کا لیے ایونٹ جو ہے اس کو اٹینڈ کیا ہے. ساتھ میں جو کردش فورسز ہیں انہوں نے عراق کے سلیمانیہ علاقے میں ایک ڈرون جو ہے وہ گرایا ہے. اسرائیل اٹیک کرتا ہے بیروت میں ایک ہوٹل کو، 4 لوگ اس میں جو ہے وہ شہید ہوئے. کویت کے سوشل سیکیورٹی آفس جو ہے اس کے اوپر حملہ ہوتا ہے، 2 ان کے انٹیریئر منسٹری کے آفیشلز وہ مارے گئے ہیں. ریاض کے جو ڈپلومیٹک ایریا ہے وہاں پر سعودی عرب کے اوپر حملہ
اس کو فوائل کیا جاتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دعویٰ کرتا ہے کہ ایران کے جتنے بھی لیڈرز ہیں، نیوی، ایئر فورس اور ان کی میزائل کیپیسٹی، اس کو ہم تباہ و برباد کر دیں گے. پہلے وہ دعویٰ کرتا ہے کر دیا ہے، پھر وہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم کر دیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ہے وہ انکنڈیشنل سرنڈر جو ہے اس کا مطالبہ ایران سے کر رہا ہے، جو ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ ایران جو ہے وہ اتنی آسانی سے امریکہ اور ایران کا بھی یہ معرکہ حل ہونے والا نہیں ہے. اور کردوں کے حوالے سے پہلے اس نے یہ بیان دیا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ کرد جو ہیں وہ حملہ کر دیں ایران پہ. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ کرد اس لڑائی میں پڑیں. پھر ظاہر ہے کہ ڈیٹیلز بہت زیادہ ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کے اوپر شاید یعنی کہ صرف بتا کر گزر جانا کافی نہیں ہوگا، بلکہ اس کو ڈائسیکٹ کرنا، اس کو سمجھنا اور اس کی جزیات میں جانا بڑا ہی امپورٹنٹ ہوگا. اور ایک بہت ہی بڑا الارم اس وقت کریٹ ہو گیا ہے مڈل ایسٹ میں، خلیجی ممالک میں، کیونکہ امریکی حملے جو ایران کی طرف سے جو ریٹیلیٹری سٹرائکس ہیں وہ کم ہونے کے بجائے ہر گزرتے وقت کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں. آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ ایران جو ہے اس کے حملوں میں اب شدت آ رہی ہے؟ اس کے اوپر بھی انشاءاللہ بات کریں گے. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.